अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों अभी इरशाद भट्टी साहब के साथ मुफ्ती हनीफ़ कराची साहब का एक पॉडकास्ट हुआ, जिसके अंदर इरशाद भट्टी साहब ने जब उनसे मज़ारात के हवाले से कुछ सवाल किए तो मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब ने ऐसे ऐसे जवाब दिए कि जिसका कोई हिसाब नहीं। वो पोर्शन मैं अभी आपको दिखाऊंगा। वो पोर्शन थोड़ा सा बड़ा है, इसलिए आप उस पोर्शन को पूरा देखें। ने फरमाया, सही मुस्लिम में हदीस 2245, हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें मना करता हूँ कब्रों को पक्का करने। ठीक, आप मुझसे ज़्यादा मैं तुम्हें मना करता हूँ कब्रों को पक्का करने, कब्रों पर इमारत बनाने और कब्रों पर बैठने से। ये आपने मुझे नहीं बताया इन 12 में, कब्रों को पक्का करना और कब्रों पर इमारत बनाने। जी, देखिए बुनियादी तौर पर कब्रों पर इमारत, जिस तरह कहा जाता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊंची कब्रों को ढाने का हुक्म दिया, हज़रत अली को हुक्म दिया, तो आपने ये क्यों नहीं मुझसे पूछा कि ये जो बड़ी-बड़ी कब्रें को ढाना भी तो आपने बयान करना था। हर चीज़ का समझ है, हर चीज़ का मफ़हूम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ारात के ऊपर मेले ठेले लगाने से मना किया है और मज़ारात को वैसे मेला ठेला भी आपने नहीं बोला था। नहीं, भांग भंगड़ा ये उसी का, ये भांग भंगड़ा उसी का। अच्छा ठीक। मेला ठेला जो है उससे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है और हमारे यहाँ मेले ठेले से मुराद ये है कि ऐसा तर्ज़ अमल मज़ारात पे कि लड़के लड़कियां इख्तिलात हो रहा है, मर्द औरत का इख्तिलात हो सर रहा है। मैं वो सुन चुका हूँ। जी। मैं तुम्हें मना करता हूँ कब्रों को पक्का करने, कब्रों पर इमारत बनाने और कब्रों पर बैठने। जी सही है, इन तीनों से आप इसमें बिल्कुल हम ये कहते हैं कि इसको आपके पूरे बिलॉग में काफी मैंने सुने मज़ारात पे, उसमें ये नहीं थे कि कब्रों को पक्का ना करो, कब्रों पर इमारत ना बनाओ, ये नहीं था कहीं। हाँ, देखिए हदीस की समझ की बात है। कब्रों पर इमारत बनाने से हम लोग ये समझते हैं कि ये जो यहूद और ईसाइयों का तरीक़ेकार है कि वो जिस तरह अपनी कब्र के ऊपर स्ट्रेट अवे बिल्डिंग खड़ी करते हैं, जैसे आप ईसाइयों के कब्रिस्तान में जा रहे हैं, इससे ये मुराद है। या ऐसी बिल्डिंग कि जो इस हवाले से की जाए कि जिसका कोई फायदा और मकसद न हो। हम जो मज़ारात की बिल्डिंग जो दाएं-बाएं कॉम्प्लेक्स बने होते हैं, इनका मकसद है और वो मकसद ये है कि वहाँ हज़ारों लाखों ज़ायरीन आते हैं, वो आराम से बैठकर कुरान पढ़ सकें, आराम से बैठकर वो अल्लाह ताला की इबादत कर सकें, आराम से बैठकर वो वहाँ कुरान मजीद की तिलावत करके ये दीगर उमूर अंजाम दे सकें और वो आराम के साथ वहाँ अल्लाह ताला के वली की बारगाह में आकर उसका इसाले सवाब कर सकें और उसके वास्ते और वसीले से अल्लाह ताला के हुजूर अपनी मैं फिर आपको सही मुस्लिम की हदीस 2245 कह रहा हूं। मैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मैं तुम्हें मना करता हूं कब्रों को पक्का करने, कब्रों पर इमारत ठीक है, करने। हमारे यहाँ भी यही है कि आप कब्रों को पक्का ना करें, लेकिन इसी के वाले से हर तावील ना दें, ठीक है। ओहो भाई, बात ये है कि ये बात दुरुस्त है, अफजल है कि कब्र को पक्का ना ना करें। करें, लिहाजा यही कब्रों वजह पर है कि इमारत ना हमारे बनाएं। ऊपर, अच्छा इस ऊपर की क्या मतलब है कि आप इसके ऊपर, हम ये इसकी ताबीर करते हैं, हम ये एक समझते हैं। मज़ार है, कब्र है, कोई भी, मेरे वालिद की हो जाती है, मेरी वालिदा की हो जाती है, मैं उस पे एक कमरा बना देता हूं। क्यों बनाते हैं? मैं उस पे मैं तो नहीं बनाऊंगा ना, क्योंकि मुझे तो पता चल गया ना नबी असल सल्लल्लाहु यही अलैहि है, वसल्लम हम ये कह रहे हैं कि उस कब्र को इस तरह से पक्का करना, स्पेशली इतना पक्का करना कि उसके ऊपर 6 वो कर देना, ये दुरुस्त नहीं है। जरूरत के तहत कब्र को पक्का किया जा सकता है। सुनिए, वो भी दूसरी हदीस की वजह से कि आपके लिए हुक्म है कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, कुन्तु नहीं तो ज़ियारतुल क़ुबूर, ये भी मुस्लिम शरीफ है, कुन्तु नहीं तो ज़ियारतुल क़ुबूर ला फ़ज़ूर, मैं तुम्हें कब्र पे जाने से मना करता था, अब तुमने उसकी ज़ियारत करनी है। तो आप वालिद की, वालिदा की या किसी वली बुजुर्ग की कब्र पर, उस्ताद की कब्र पे जाएंगे तो कब्र होगी तो जाएंगे, ठीक है। उसका तो है ना कि एक बालिश बराबर रखनी है। आप लफ्ज़ पक्का करना कह रहे हैं सर अब मैं आप मुफ्ती साहब, आप मेरे जैसों को तो जेल में डाल के फिर रहे हैं, तो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं, आप समझते हैं कि मैं पक्का किसको कह रहा हूं? जी, जी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बालिश पे बिल्कुल फरमाया, सुन्नत तरीका यही है कि आप उसको एक बालिश उठाएं और उसको कोशिश करें कि उसके निशान ना मिटे कब्र का। अफजल यही तरीका है, हम भी यही कहते हैं। आगे तो मेरे भाइयों, आपने इस पोर्शन को देखा कि जिसके अंदर इरशाद भट्टी साहब ने उनसे सवाल किया कि मुस्लिम की हदीस के हवाले से 2245 हदीस थी, ठीक है, उसके हवाले से सवाल किया कि नबी पाक ने फरमाया कि मैं तुम्हें मना करता हूँ कब्रों को पक्का करने से, उन पर चूना लगाने से, उन पर मुजाबिर बनकर बैठने से। हनीफ़ कुरैशी साहब ने इस पर बड़े ही ऊट पटांग तरीके से जवाब दिए और इरशाद भट्टी साहब ने उन्हें उनकी कन्वर्सेशन के अंदर 3 बार वो हदीस याद दिलाई। एक बार उन्होंने कहा कि जो मेले लगते हैं इस हिसाब से जो औरत आदमी का जो है वहाँ पर एक साथ जमा हो जाते हैं, तो इरशाद भट्टी साहब कहते हैं कि मैं आपको फिर याद दिला रहा हूँ कि मैं नबी पाक ने फरमाया कि मैं तुम्हें मना करता हूँ कब्रों को पक्का करने से, उन पर चूना लगाने से, उन पर मुजाबिर बनकर बैठने से। फिर उन्होंने कहा कि इससे मुराद क्या है कि उस पर इमारत बनाई जा रही है। मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब कहते हैं कि इससे मुराद ये है कि जिस तरह यहूद और नसारा ने अपनी अपनी कब्रों को पक्का किया, इस लेवल से जो है उन्होंने मना फरमाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहते हैं कि हम जो ये उसके ऊपर बिल्डिंग बना रहे हैं, उसका मतलब ये है कि जो ज़ायरीन वहाँ पर आएँ वो आराम से बैठकर वहाँ पर पढ़ सकें, उनके इसाले सवाब के लिए वहाँ पर रेस्ट कर सकें, ये करना वो करना, तमाम तरीके की चीज़ें वो बता रहे थे। फिर एंकर ने इन्हें रोका कि मैं फिर आपको वो हदीस याद दिला रहा हूँ। तो जब इनसे जवाब देते नहीं बना तो फिर ये कहते हैं आखिर में कि सुन्नत तो यही है कि कब्रों को पक्का ना किया जाए, बेहतर तरीक़ा तो यही है कि कब्रों को पक्का ना किया जाए। यानी कि पूरी तरीके से मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब ने ये तस्लीम कर लिया कि ये जो कब्रों को पक्का किया गया है, इनके ऊपर इमारत बनाई गई है, ये इस्लाम के ख़िलाफ़ है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ख़िलाफ़ है। और ये पूरी तरीके से अपनी इस वीडियो के अंदर एक्सपोज होते हुए नज़र आए कि जब इनसे जवाब नहीं देता बना, कभी इन्होंने क्या मिसालें दी, मेलों की मिसालें दी, कभी यहूद और नसारा की मिसालें दी, कभी जो है ज़ायरीन के लिए बैठने के इंतज़ाम पर जो है इन्होंने मिसालें दी, लेकिन इरशाद भट्टी साहब ने इन्हें बिल्कुल भी नहीं छोड़ा। इरशाद भट्टी साहब ने बिल्कुल इन्हें क्लियर कट कर दिया और फिर आखिर में ये कहने लगे कि सुन्नत तरीक़ा तो ये है कि कब्रों को पक्का ना किया जाए। मेरे भाइयों, अब आप समझें कि जो इन सब के ठेकेदार बने घूम रहे हैं, अब इनके पास इन सारी बातों के जवाब नहीं बचे और ये इस तरीके के जवाब दे रहे हैं जिस तरीके की बातें हम लोग करते थे। ये चेंज क्यों आ रहा है? ये चेंज किस लिए आ रहा है? क्योंकि लोग पढ़ रहे हैं, लोग सवाल कर रहे हैं। अब आप समझें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक के अंदर आपकी 3 बेटियों का इंतकाल हुआ। क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी अपनी बेटी की कब्र को जो है वो पक्का करवाया? क्या उस पर चूना लगवाया?
پھر حضرت حمزہ کی شہادت ہوئی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کی قبر کو پکا کروایا، اس پر چونا لگوایا، پھر تمام صحابہ بہت سارے صحابہ شہید ہوئے اور فوت ہوئے. کیا کسی کی قبروں کے ساتھ یہ معاملات کیے گئے؟ کسی کے ساتھ بھی نہیں کیے گئے. یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ جو قبروں کو پکا کیا گیا، ان پر چونا لگایا گیا، ان پر جو مجاور بن کر بیٹھا گیا، یہ یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی جا رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی مخالفت کی جا رہی ہے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف کام کیے جا رہے ہیں. یہ بالکل واضح طور پر کلیئر ہو چکا ہے. اب یہ کہنا کہ اس حدیث کو پیش کرنا کہ قبروں کی زیارت کرو کہ جس سے تمہیں اپنی آخرت کی یاد آئے، ٹھیک ہے، تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بالکل یقیناً ہر انسان کو قبرستان کی زیارت کرنا چاہیے تاکہ اسے اپنے کل کی یاد آئے کہ کل میرے ساتھ بھی یہی ہونے والا ہے. لیکن آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیں کہ جو بھی مزارات پر جاتے ہیں کیا ان مزارات کو دیکھ کر انہیں آخرت کی یاد آتی ہے؟ ہرگز نہیں آتی، کیونکہ وہاں پر ایسی ڈیکوریشن ہوتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ 5 اسٹار ہوٹل کے اندر آ چکے ہیں. اتنے بہترین ٹائلس لگے ہوئے ہوتے ہیں، اتنے مہنگے جھومر لگے ہوتے ہیں، ایسی لائٹنگ لگی ہوتی، لگتا ہی نہیں کہ یہاں پر کوئی دفن. ایسا لگتا ہے کہ کسی ہوٹل کے اندر ہم لوگ آ گئے یا کسی بہت شاندار گھر کے اندر ہم لوگ آ چکے ہیں. اس طریقہ کا معاملات ان لوگوں نے کر رکھا ہوا ہے. تو مجھے تو نہیں لگتا کہ مزارات کو دیکھ کر کسی کو بھی آخرت کی یاد آتی ہوگی. اب یہ بہانے لینا کہ وہ کسی بزرگ یا ولی کی آرام گاہ ہے تو اسے اس طرح سے سجا لیا گیا، زائرین بیٹھے ہیں، یہ ہو فلاں ہو، ان کے اصال ثواب کے لیے سارے معاملات ہو. تو میں یہ کہتا ہوں کہ صحابہ کرام سے بڑا ولی کوئی نہیں، صحابہ کرام اور اہل بیت سے بڑا بزرگ کوئی بھی نہیں اس کائنات کے اندر. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب ان کی آرام گاہوں کے ساتھ یہ سارے معاملات نہیں کیے گئے تو ہمیں بالکل بھی زیب نہیں دیتا کہ ہم باقی لوگوں کی قبروں کے ساتھ یہ معاملات کریں. خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کی قبروں کے ساتھ یہ معاملات نہیں کیے، اپنے بیٹوں کی قبروں کے ساتھ یہ معاملات نہیں کیے، اپنے چچا کی قبر کے ساتھ یہ معاملات نہیں کیے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو صحابی فوت ہوئے یا شہید ہوئے ان کی قبروں کے ساتھ یہ معاملات نہیں کیے گئے. پھر اب آگے آ کر کوئی یہ نہ کہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آرام گاہ کے اوپر تو جو ہے گنبد رکھی ہوئی ہے تو وہ صحابہ کرام نے نہیں رکھی تھی. یہ یاد رکھنا، صحابہ کرام نے وہ گنبد نہیں رکھی تھی، وہ سلطنت عثمانیہ کے دور کے اندر وہ گنبد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آرام گاہ کے اوپر رکھی گئی. میں پھر کہتا ہوں کہ یہ جو مزارات بنائی گئی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کے اندر بنائی گئی ہیں. اس کے اوپر سارے وہ کام ہو رہے ہیں جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. یہاں پر غیر اللہ سے مدد مانگی جا رہی ہے، یہاں پر سجدے ہو رہے ہیں، یہاں پر طواف ہو رہے ہیں، یہاں پر چرس بک رہی ہے، یہاں پر گانجا بک رہا ہے، یہاں پر لڑکے اور لڑکیاں ایک ساتھ جمع ہو رہے ہیں. یہاں پر ہر وہ کام ہو رہا ہے جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. یہاں پر شرک ہو رہا ہے، یہاں پر گمراہی پھیل رہی ہے، یہاں پر کفر ہو رہا ہے. لیکن جو ٹھیکیدار بنے بیٹھے ہیں انہیں لگتا ہے کہ نہیں سب ٹھیک ہے، سب جائز ہے، سب جائز ہے، کچھ بھی غلط نہیں ہو رہا، کیونکہ انہیں پیسے مل رہے ہیں، انہیں چندہ مل رہا ہے، اس کے سوا اور کچھ بھی نہیں. آپ نے ارشاد بھٹی صاحب کی اور مفتی حنیف قریشی صاحب کی ویڈیو دیکھی کہ کس انداز میں ارشاد بھٹی صاحب نے ان سے مسلم کی اس حدیث کے حوالے سے سوال کیا اور کس طریقے سے حنیف قریشی صاحب نے اس کا جواب دیا. حنیف قریشی صاحب نے بڑے بہانے اور ہیلے بنائے کہ کیسے ہم رفو کر لیں اس حدیث سے پیچھا چھڑانے کا، لیکن وہ ہار گئے، وہ پیچھا نہیں چھڑا سکے اور بالآخر انہوں نے کہہ دیا کہ بہتر اور سنت طریقہ تو یہی ہے کہ قبروں کو پکا نہ کیا جائے. اس کا مطلب کیا ہوا کہ یہ سنت کے مخالف کام ہو رہا ہے، اور سنت کے مخالف جب کام ہوگا تو اس کا مطلب سیدھا سا ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف کام ہو رہا ہے. تو میرے بھائیوں آپ سچ کو سمجھیں، حق کو جانیں. یہ مت سمجھیں کہ اگر کسی نے مزار کو پکا کرنے سے منع کر دیا یا اس پر بیٹھنے سے منع کر دیا یا اس پر عمارت بنانے سے منع کر دی تو معاذ اللہ اس کے دل میں اس صاحب قبر کے لیے جو ہے وہ نفرت ہے یا بغض ہے. جو واقعی اللہ کے ولی ہیں، چاہے وہ شیخ عبدالقادر جیلانی ہوں، خواجہ اجمیری ہوں یا حاجی وریث علی شاہ ہوں یا دیگر جن کے بارے میں امت کا اجماع ہے کہ یہ ولی اللہ ہے، واللہ ان کے لیے ہمارے دلوں کے اندر بڑی عزت، احترام اور محبت اور ادب ہے. لیکن آپ جس طریقے سے انہیں منوانا چاہ رہے ہیں اس طریقے سے ہم انہیں نہیں مان سکتے. کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العالمین نے عیسیٰ علیہ السلام کو نبی بنایا. آج کرسچن انہیں خدا کا بیٹا کہتے ہیں، تو اگر کرسچن یہ کہیں کہ جب تک تم خدا کا بیٹا انہیں تسلیم نہیں کرو گے، جب تک ہم تمہاری محبت کو نہیں مانیں گے، تو کیا آپ مان لیں گے ان کی بات؟ اسی طریقے سے جس طریقے سے آپ ہمیں سے ان بزرگوان دین کو منوانا چاہ رہے ہیں، ہم نہیں مان سکتے اس طریقے سے. بالکل ہم انہیں اللہ کا محبوب بندہ مانتے ہیں، اللہ کا پرہیزگار اور نیک بندہ مانتے ہیں، تقوی والا پرہیزگار مانتے ہیں، متقی مانتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ ہمیں اولاد دے سکتے ہیں، بیٹا دے سکتے ہیں، یہ سارے کام کر سکتے ہیں، تو یہ سارے کام جو ہے اللہ کے ہیں، اور اللہ کی ذات میں یا صفات میں جو کسی کو شریک کرے گا یقیناً شرک ہوگا. میرے بھائیوں پھر میں کہتا ہوں کہ یہ جو مزارات ہیں اس پر چونا جو لگایا جا رہا ہے، اس پر جو پکی کیا جا رہا ہے یا پھر اس پر مجابر بن کر بیٹھا جا رہا ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے خلاف ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کے خلاف ہے، اور یہ سارے کام اینٹی اسلام ہو رہے ہیں آج مزارات کے اوپر. تو میرے بھائیوں اس سے خود بھی بچیں اور اپنے آس پاس سے کے لوگوں کو، اپنے رشتہ داروں کو ان سارے عمل سے بچائیں. امید ہے کہ بات آپ کے سمجھ آئی ہوگی. الا البلاغ.